बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, मीरो की कहानी के एपिसोड नंबर 43 में आप लोग की खिदमत में हाज़िर हैं। और आज ये एक साल यानी एक कटोरे का पानी का वफ़ा 100 साल के बराबर का आज लास्ट पार्ट है। फिर इंशाल्लाह ज़िंदगी रहेगी तो कल दूसरा कहानी को स्टार्ट करेंगे। नाज़रीन, कल जिधर हम लोगों ने छोड़ा उधर ही शुरू करते हैं। तो चुनांचा नाज़रीन, वो आदमी ने अपने बच्चे को इलाज करने के बाद एक हफ़्ता उसका बच्चा अस्पताल में रहा और बाद में सही हो गया। जब घर में वापस आया तो उसकी मां ने उसके बेटे के सर में हाथ मसलते हुए बोला कि बहन, तुम भी कुछ फ़िक्र नहीं करो, और ये जो काम था हकीकत में कुछ मुश्किल नहीं है, क्योंकि ये इत्तेफाक में नहीं हुआ, ये अचानक में हो गया, तो इसके लिए आप लोग को चिंता करने का ज़रूरत नहीं है। तो नाज़रीन, वो औरत फिर उस औरत के एक दफ़ा पाँव में पड़ गया कि हम लोग को माफ़ कर दो। तो चुनांचे नाज़रीन, उस औरत ने, उस बच्चा ने और बच्चा के माँ ने, सब ने मिल के वो लोगों को फिर एक दफ़ा माफ़ किया। और वो लोगों ने दिल में भी ऐसा इरादा किया कि काश अगर आप लोग का ज़िंदगी रहेगा तो इंशाल्लाह फिर दोबारा हम लोग का इलाके में आएँ, ताकि हम लोग भी आप लोग का फिर एक बार मेहमान नवाज़ी और खातिरदारी और तीमारदारी करें। तो इस बातों को करने के बाद नाज़रीन, उस दोनों को इजाज़त किया और वो अपने सफ़र में रवाना हो गए। और उस आदमी ने वहाँ इस लोगों को लाया और लॉन्च में सवार करके खुदा हाफिज़ करके वो लोग को छोड़ दिया। तो नाज़रीन, इधर भी किस्सा जब कि खलास हो गया तो मीरो की बेटी ने सर उठा के बोला कि अब्बा जान, अभी आज किस्सा खलास हो गया? तो उसने बोला कि हाँ बेटा, आज किस्सा खलास हो गया। तो मीरो की बेटी ने बोला कि बाबा जान, एक कटोरा पानी का अहमियत या वफ़ा 100 साल के बराबर है। तो मीरो ने हंसते हुए बोला कि हाँ बेटी, ऐसा है, बिल्कुल तुमने सही सुना किस्सा और सही जवाब दिया। तो फिर मीरो की बेटी ने बोला कि अब्बा जान, इस किस्से को मैं कल अपने बड़े बाबा जान को ज़रूर सुनाऊंगा, यानी बादशाह को सुनाऊंगा। तो मीरो बोला हाँ बेटा, तुम उसको सुना दो, मुश्किल नहीं है। और फिर मीरो की बेटी ने बोला कि अब्बा जान, मैंने कल अपने बड़े बाबा को एक कटोरा पानी भी दिया था, तो लिहाजा मैं उससे भी पूछूंगा कि मेरे बाबू जान, मैं जब कल तुमको एक गिलास पानी दिया था तो उसका एवज़ या उसका वफ़ा 1 साल के यानी 100 साल के बराबर है। तो मीरो ने बोला कि हाँ बेटा, तुम उसको ऐसा पूछ लो। तो नाज़रीन, इस बातों के करने के बाद मीरो ने क्या किया कि अपने बेटी को अपने अलग चारपाई में लिटाया और किस्सा इख्तिताम हो गया। नाज़रीन, हवा का झोंका और भी तेज़ आने लगा और बाद ज़मीन भी चलने लगा और फूल भी मुस्कुराने लगे और चहचहाने लगे। तो मीरो ने इधर का किस्से का जगह को बंद करके अपने सोने के कमरे में गया। तो वहाँ उसका बीवी भी उसके साथ गया और दोनों खुशी से अपने रात में सोने के लिए तैयार हो गए। और न जाने वो लोग का रात कैसा गुज़रा। तो नाज़रीन, इधर मीरो का बेटी भी सो गया और वो भी सुबह का इंतज़ार किया। जब नाज़रीन सुबह हो गया तो मीरो का बेटी इधर से उठ गया और उसने बोला कि फ़ौरन मेरे को अपने अब्बू जान के कमरे में लेके जाएं। तो चुनांचे उसको वहाँ से उसके कारदार और खिदमतगुजारों ने बादशाह के महल में लेके गया। तो इधर नाज़रीन, मीरो भी उठ गया और सुबह की चहचहान हवाओं को उसने देखने के लिए बादशाह के जो गार्डन थे चक्कर लगाया और वर्जिश किया। फिर मीरो का शाही नाश्ता लगा और उसने अपने बीवी के साथ बैठ के नाश्ता किया और दिल को एंजॉय करके ऊपरी मंजिल में गया और दिन का नज़ारा करता रहा और देखता रहा और दिल में अपने बोलता रहा और दिल में पूछता रहा कि मीरो कैसा इंसान था और किधर तक चला गया। और बादशाही महलों में आया और बादशाही ज़िंदगी करता रहा और अपने बादशाही बेटा और अपनी बीवी का खिदमतगुजार बना और वो लोगों को बस किस्सा सुनाता रहा और अपने ज़िंदगी को एंजॉय करता रहा। नाज़रीन, इस बातों को मीरो अपने दिल में जड़ता और मुदाम अपने दिल में इस बातों को करता और अपने दिल को दिलासा देता था। कभी अपने दिल में कहका लगा के हंसता था और कभी अपने दिल के जो गोशे थे अंदर चला जाता था और फ़िक्र करता था कि मैंने ज़िंदगी में क्या मोड़ पाया और किधर तक पहुंचा। तो नाज़रीन, उधर मीरो का बेटी भी अपने दादा जान और दादी के घर में जब गया तो उसने वहाँ अपने अब्बू यानी बादशाह को ये स्टोरी सुनाया कि बाबा, मेरा बाप ने कल एक अच्छा स्टोरी सुनाया। तो चुनांचा उसकी बेटी ने
پورا اسٹوری اپنے ابا جان کو سنایا، یعنی بادشاہ کو سنایا، اور بادشاہ نے بولا کہ ہاں بیٹا یہ بہت اچھا اسٹوری ہے کہ تمہارا باپ نے لایا۔ تو آخر میں میرو کی بیٹی نے بولا کہ ابا جان میں نے کل بھی ایک گلاس پانی تم کو دیا تھا، لہٰذا اس پانی کا عوض 100 سال کے برابر ہے، تم بھی اس کو نوٹ رکھو۔ تو بادشاہ ایک بار پھر ہنسا اور اس نے اس بات کو اس کی جو شہزادی تھی تو اس کو بلا کے بولا کہ دیکھو آج تمہارا نواسی کیا بات کر رہی ہے۔ اس نے بتایا کہ ہاں اس نے بہت اچھا اسٹوری سنا اور تم کو بھی سنایا، اور لہٰذا اس کا عوض بھی تم سے ابھی لینا چاہتا ہے، کیونکہ اس نے تم کو ایک گلاس پانی پلایا، اور اس پانی کا وفا کو اپنے دل میں رکھو اور 100 سال کے برابر اس کو یادداشت کرو۔ ناظرین، یہ بات کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ انسان اگر ایک انسان کے لیے چھوٹا بھی نیکی کرے تو اس کو کبھی بھی نظر انداز نہ کریں، کیونکہ زندگی میں اگر ایسا چھوٹی نیکی کو انسان نظر انداز کرتا رہے گا تو اس کو انسان نہیں فراموش بولتے ہیں، کیونکہ فراموش انسان تو اس دنیا میں بہت میں، اصل انسان وہی ہے کہ اس کے لیے اگر انسان کوئی چھوٹا رضا اگر نیکی کا کام کرے گا تو وہ دل میں رکھے گا کہ شاید ان انسان میرا ایک دن ضرور کچھ نہ کچھ میرا کام میں آئے گا اور میرے زندگی میں میرا ہیلپ اور مساعدہ کرے گا، کیونکہ اس قصے کا مورل بھی یہی ہے۔ اور ناظرین، اس باتوں کو کرنے کے بعد اتفاق ابھی میرو بھی ادھر حاضر ہو گیا، تو وہ ادھر سے ابھی بادشاہ کے گود سے اٹھ گیا اور پھر میرو کے گود میں آیا، اور اس نے بولا کہ ابا جان ابھی کب رات ہو جائے گا تاکہ میں دوسرا اسٹوری کو سنوں۔ تو میرو نے ہنستے ہوئے بولا کہ بیٹی ابھی رات نہیں، ابھی تو دوپہر کا کھانا کھانا ہے، کھانا کھانے کے بعد تھوڑا آرام کریں گے، شام میں پھر گارڈن میں گھومیں گے، جب شام میں گارڈن گھومنے کے بعد دوبارہ پھر گھر میں جائیں گے تو پھر ہم لوگ کا دوبارہ رات کا کھانا بنے گا، اور رات کے کھانے کے بعد پھر انشاءاللہ وہی جگہ بیٹھیں گے اور نیا قصہ کہانی شروع کریں گے۔ تو میرو کی بیٹی نے ایسا بولا کہ اچھا مشکل نہیں، ابھی ہم تم لوگ بھی بیٹھ کے کھانا کھائیں گے۔ تو لہٰذا ناظرین ادھر سب بیٹھ کے بادشاہ کے محل میں دوپہر کا کھانا ادھر ہی کھایا، پھر شام کا ٹائم میں وہ لوگ چہل قدمی کرنے کے لیے بادشاہ کے گارڈن میں گئے، اور میرو کا بیٹی یہی پوچھتا تھا کہ کبھی رات ہو جائے گا ابا جان اور قصے کا ٹائم آئے گا۔ تو بار بار پوچھنے سے میرو ہنستا تھا اور اپنے بیوی کے ساتھ یہ بات کو کرتا تھا کہ دیکھو آپ کا جیسا نشہ آپ کی بیٹی کو بھی چڑھا ہے کہ وہ بھی ہم لوگ کا ادھر جو گارڈن میں کھیل رہے ہیں اس خوشی کو نظر انداز کر رہا ہے، بس کہانی کہانی۔ تو دونوں ادھر کہکے لگاتے ہوئے یہی انتظار میں تھے، اور وہ بھی اس کا اصل جو بیوی تھا وہ بھی یہی انتظار میں تھا کہ کہیں رات ہو جائیں اور ہم لوگ کو قصہ سنائیں۔ ناظرین ابھی آج دیکھتے ہیں کہ آج رات پھر میرو کیا کہانی شروع کر دیں گے۔ امید ہے کہ آج کی رات میں بھی آپ ہم لوگ کے ساتھ جڑے رہیں گے اور نیا کہانی کو سنیں گے۔ بس ہم لوگ کو ابھی دیں ادھر اجازت، بنے رہیں اور دیکھتے رہیں ڈیلی ہم سفر کو۔ ہم لوگ انشاءاللہ لیٹسٹ کہانیاں اور کچھ معلوماتی ویڈیو آپ لوگ کے لیے لاتے رہیں گے۔ قصے کا رائٹر تھا علی جمعہ زامرانی، اور اس میں ریسرچ کرنے والا ہے نصیر عاقل رین۔ ہم لوگ کو کل تک دیں اجازت، بنے رہیں دیکھتے رہیں ڈیلی ہم سفر کو۔ زندگی رہے گی تو قصے کہانیاں رہیں گے۔ قصے کہانی کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ زندگی میں مورل ہوتے ہیں اور کام آتے ہیں۔ ہم لوگ کو دیں اجازت، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، گڈ بائے۔